अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं अब्दुल मुगनी सिद्दीकी। आगे बढ़ने से पहले सुर्खियों पर डालते हैं एक नजर। 11वें पीआरसी के ऐलान में ताख़ीर, इंटरिम रिलीफ देने पर गौर। 15 अगस्त को ऐलान होगा या नहीं, मुलाजिमीन में तजस्सुस। पंद्रह अगस्त से पसमानदा तबकात को 7% सब्सिडी कर्ज की फराहमी, दरमियानी अफराद के झांसे में ना आने वजीर फाइनेंस की अपील। हिंदुस्तान का नौजवान मुलाजिमतों के लिए परेशान, बीजेपी एनआरसी के नाम पर नफरत फैला रही है, बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी का इल्जाम। – 2016 के मुकदमे में शहर के 2 नौजवान गिरफ्तार, 5 दिन के ड्रामे के बाद एनआईए ने किया ऐलान। और मनादिर में सरका करने वाला बैन रियासती सारिक गिरफ्तार, 53 मनादिर में सरकी की वारदातों में मुलव्विस, नॉर्थ जोन टास्क फोर्स की कार्रवाई। सुर्खियां आपने देखी, अब पेश है खबरों की तफसील। रियासती मुलाजमीन की नई पीआरसी के ऐलान में ताक़ीर को देखते हुए हुकूमत उबूरी राहत देने पर गौर कर रही है। इंटरिम रिलीफ कितनी होगी, इस पर तजस्सुस बरकरार है। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने 11वें पीआरसी कमीशन तश्कील देते हुए 15 अगस्त तक नई पीआरसी का ऐलान करने का तयक़ुन दिया था, लेकिन इसमें ताक़ीर को देखते हुए मुलाजमीन को उबूरी राहत देने पर हुकूमत गौर कर रही है। ज़राए के मुताबिक मुलाजमीन ने 43% उबूरी राहत देने का हुकूमत से मुतालबा किया है, जबकि महकमे फाइनेंस ने कहा है कि 18% से ज़्यादा उबूरी राहत दी गई तो हुकूमत पर ज़्यादा बोझ पड़ेगा। तेलंगाना में 3,50,000 मुलाजमीन और 2 लाख वजीफ़ेयाब मुलाजमीन हैं। महकमे फाइनेंस ने बताया कि अगर 1% उबूरी राहत दी गई तो हुकूमत पर 300 करोड़ का बोझ होगा। अगर 18% उबूरी राहत दी गई तो 5,400 करोड़ रुपए का बोझ हुकूमत पर आएगा। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव महकमे फाइनेंस की तजवीज़ और मुलाजमीन के मुतालबे पर गौर कर रहे हैं। चंद माह के बाद इंतखाबात होने वाले हैं, ऐसे में वज़ीर आला क्या फ़ैसला लेंगे, इस पर तजस्सुस बरकरार है। पता चला है कि वज़ीर आला 21% उबूरी राहत देने पर गौर कर रहे हैं। अगरचे 21% उबूरी राहत दी गई तो हुकूमत के खजाने पर 6,300 करोड़ रुपए का बोझ पड़ेगा। वज़ीर आला के क़तई फैसले के बाद ही पता चलेगा कि उबूरी राहत कितनी होगी और इसका ऐलान 15 अगस्त को किया जाएगा या नहीं, इसका अभी खुलासा होना बाकी है। वज़ीर फाइनेंस राजेंद्र ने कहा है कि 15 अगस्त से 21 अजला में पसमानदा तबकात की कर्ज स्कीम का आगाज होगा। इन्होंने बताया कि बैंक के अमल दखल मुस्तहक पसमानदा तबके को मुकम्मल सब्सिडी फराहम करते हुए ग्रांट की शक्ल में कर्ज फराहम किया जाएगा। इन्होंने अपील की है कि कर्ज दिलाने वाले दरमियानी अफराद की झांसे में ना आए, जो भी मुस्तहक होगा इसको बराबर कर्ज दिया जाएगा। इस स्कीम में बेकायदगियों के लिए कोई जगह नहीं होगी, पूरी शफाफियत के साथ इस स्कीम पर अमलावरी होगी। इन्होंने कहा कि बेरोजगार और गुर्बत का शिकार अफराद को पहली तरजीह दी जाएगी। सदर मजलिस व रुकन पार्लियामेंट बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी ने कहा है कि हिंदुस्तान का नौजवान मुलाजिमतों के लिए परेशान है और उन्हें 2 करोड़ मुलाजिमतें फराहम करने का वायदा करके इख्तिदार हासिल करने वाले आज मुख्तलिफ बहाने बना रहे हैं। इन्होंने कहा कि बरसर इख्तिदार पार्टी को इसका खामियाजा 2019 में भुगतना पड़ेगा। बैरिस्टर अवैसी ने कहा कि हक़ाइक़ से परे डाटा पेश करते हुए नौजवानों को गुमराह करने की नाकाम कोशिश मरकजी हुकूमत की जानिब से की जा रही है। इन्होंने कहा कि एनआरसी के नाम पर मुल्क में नफरत बढ़ाने की भी बीजेपी के सदर कोशिश कर रहे हैं, जो मुल्क के लिए मुनासिब नहीं। कल जो प्राइम मिनिस्टर का इंटरव्यू आया ये जॉब्स क्रिएशन के बारे में,
یہ پورے ایک ایزمپشن بیس ڈیٹا ہے. پرائم منسٹر اور ان کی گورنمنٹ اس بات سے واقف ہیں کہ امپلائمنٹ کا جو وعدہ 2 کروڑ وعدہ جو کیا گیا تھا وہ پورا نہیں ہوا, اور صرف یہ کہہ دینا کہ اتنے گاڑیاں خریدی گئیں, اتنے لاریاں خریدی گئیں. نوجوان آج بھی روزگار سے محروم ہیں. یہ سرکار نوجوانوں کو روزگار دینے میں ناکام ثابت ہوئی ہے, اور آپ دیکھیں گے کہ اس کا خمیازہ اس حکومت کو بھگتنا پڑے گا جب کبھی بھی آئندہ پارلیمانی چناؤ ہوں گے. تو صرف یہ کہہ کر بتا دینا کہ ایزمپشن ڈیٹا دینا یہ غلط ہے. اس کو کوئی دیش کا کوئی بھی نوجوان اس پرائم منسٹر کے اس ڈیٹے کو ماننے کے لیے ہرگز تیار نہیں ہے. رہا سوال NRC کا, تو خود بی جے پی کے پریزیڈنٹ گھسپیٹی کہتے ہیں اور پرائم منسٹر یہ بات کہہ رہے ہیں. سپریم کورٹ ان کو گھسپیٹی نہیں کہتی ہے. تو یہ جو ہو رہا ہے, ایک طرف ایک بات اور دوسری طرف NRC کی بات کرنا. NRC کی بات اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ ایک نفرت کی فضاؤں میں اور اضافہ کیا جائے. 40 لاکھ اگر لوگ جس کے نام نہیں آئے, سپریم کورٹ نے کہہ دیا ہے کہ ان کو پورے موقع ملنا چاہیے. تو ایک طرف امت شاہ ان کو گھسپیٹی کہتے ہیں, مقصد یہ کی ہے کہ نفرت پیدا کی جائے. کل ہند کانگریس کمیٹی کے صدر راہل گاندھی پیر کے دن حیدرآباد پہنچیں گے. ان کے 2 روزہ دورے کے لیے کانگریس پارٹی بڑے پیمانے پر تیاریاں کر رہی ہے. صدر PCC اتم کمار ریڈی, امور انچارج RC کنتیا نے اس بس کا مشاہدہ کیا جس میں راہل گاندھی سفر کریں گے. بس میں موجودہ سہولتوں کا بھی جائزہ لیا گیا. راہل گاندھی کے دورے میں معمولی تبدیلیاں کی گئی ہیں. نمائش گراؤنڈ پر بیگم بازار کے تاجروں کے ساتھ منعقدہ اجلاس کو منسوخ کر دیا گیا ہے. اس کے علاوہ راہل گاندھی ہریتا پلازا میں پارٹی کے سینئر قائدین کے ساتھ آدھا گھنٹہ ملاقات کرنے کے پروگرام میں بھی اضافہ ہوا ہے. دوسری طرف شمس آباد ACP نے کہا ہے کہ یوم آزادی کے موقع پر شمس آباد ایئرپورٹ اور اس کے اطراف و اکناف کے علاقوں میں ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے. 20 اگست تک اس کا لزوم رہے گا. انہوں نے کہا کہ ایئرپورٹ یا پھر اس کے اطراف کے علاقوں میں جلد سے اجلاس یا ریلی نکالنے کی اجازت نہیں ہوگی. انہوں نے واضح طور پر کہا ہے کہ راہل گاندھی کے دورے کے موقع پر کانگریس پارٹی کی طرف سے نکالی جانے والی بائک ریلی کو اجازت نہیں دی گئی ہے. دوسری طرف صدر PCC اتم کمار ریڈی کے مخالف گروپ بھی اپنے طور پر راہل گاندھی سے ملاقات کرتے ہوئے ریاست کی موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال کریں گے. پتہ چلا ہے کہ مخالف گروپ کے قائدین صدر PCC کے ایک طرفہ فیصلوں سے پارٹی کو ہونے والے نقصانات سے راہل گاندھی کو واقف کروائیں گے. واضح ہے کہ سینئر قائدین کے اس گروپ نے دہلی میں راہل گاندھی سے ملاقات کی کوشش کی تھی, لیکن راہل گاندھی کی مصروفیات کی وجہ سے یہ ممکن نہ ہو سکا. لہٰذا قائدین نے فیصلہ کیا ہے کہ تلنگانہ دورے کے موقع پر ان سے ملاقات کرتے ہوئے پارٹی کو مستحکم کرنے کے لیے اپنے مشورے دیں گے. سینئر قائدین 14 اگست کو ہریتا پلازا میں راہل گاندھی سے ملاقات کریں گے. تلنگانہ کانگریس پارٹی کے IT سیل کے صدر مدن موہن راؤ نے بتایا ہے کہ کانگریس ہیومن ریسورس مینجمنٹ کے ذریعے 14 اگست کو راہل گاندھی کانگریس کیڈر سے ٹیلی کانفرنس سے خطاب کریں گے. انہوں نے بتایا کہ 30,000 سے زائد بوتھ صدور سے بیک وقت بات کرنے کا یہ پروگرام پہلی بار ہو رہا ہے. انہوں نے کہا کہ کانگریس پارٹی ٹیکنالوجی کا بھرپور استعمال کرتے ہوئے عوام کے قریب ہو رہی ہے. نہرو زولوجیکل پارک میں افزائش کردہ 240 موس ڈیر کو ٹائیگر ریزرو فارسٹ منتقل کیا گیا ہے. مرکزی وزیر ڈاکٹر ہرش وردھن نے اس گاڑی کو ہری جھنڈی دکھائی. اس موقع پر انہوں نے نہرو زولوجیکل پارک کے عملہ, سائنسدانوں اور محکمہ جنگلات کے عہدیداروں کی ستائش کی. انہوں نے بتایا کہ 6 موس ڈیر کو ٹیکنالوجی کے ذریعے افزائش کرتے ہوئے 240 کیا گیا ہے. وزیر نے بتایا کہ 1 سال سے کالے ہنس کا علاج چل رہا تھا, اسے بھی عوام کے مشاہدے کے لیے چھوڑ دیا گیا ہے. وزیر موصوف نے بتایا کہ نئی ٹیکنالوجی اتنی ترقی کر چکی ہے کہ کسی بھی جانور یا پرندے کا سیل محفوظ رکھ کر اسے دوبارہ پیدا کیا جا سکتا ہے. انہوں نے نہرو زولوجیکل پارک کو مزید خوبصورت بنانے پر بھی زور دیا. اس موقع پر ریاست وزیر جنگلات جوگو رام منا کے علاوہ دیگر اعلیٰ عہدیدار موجود تھے.
आज बहुत ही उपयोगी और प्रभावशाली कार्यक्रम रहा। यहाँ से जो माउस डियर जिनकी संख्या केवल 6 रह गई थी और विज्ञान का प्रयोग करके और उनको नई टेक्नोलॉजी से हेल्प लेकर ब्रीडिंग करा के उस 6 की संख्या को 240 तक लगभग पहुंचाया और उसका एक पहला जो बैच है उसको यहाँ से 150 किलोमीटर दूर अमराबाद में यहाँ से डिस्पैच करने के काम को हमने और हमारे सहयोगी मंत्री जी ने उसको आज फ्लैग ऑफ करने का मौका मिला। जो माउस डियर है उसकी ब्रीडिंग साइट पर जाकर उसकी सारी टेक्निकलिटीज़ को देखने का मौका मिला और अभी जो ब्लैक स्वान 1 वर्ष जिनकी आयु हो गई है और 1 वर्ष से जिसके लिए बहुत यहाँ पर मेहनत हो रहा था, उनकी देखभाल हो रही थी, उनकी चिंता हो रही थी, आज उसको जो है यहाँ पर जनता के दर्शन के लिए समर्पित करने का मौका मिला। इन सब कामों में सभी हमारे जिन अधिकारियों ने हमको सबको सहयोग किया उनको मैं हृदय से बहुत बहुत बधाई देता हूँ और मुझे पूरा विश्वास है कि भारत में इतनी पर्याप्त योग्यता है कि हम जितनी भी एंडेंजर्ड हमारी स्पीशीज़ है उनको हम प्रोटेक्ट भी कर सकते हैं और विज्ञान के माध्यम से भविष्य में उनको उनके सेल लाइन्स और दूसरी चीज़ों को बचा कर रख कर हम उनको नई नई टेक्निक के माध्यम से दोबारा से भी पैदा कर सकते हैं। ये क्षमता भारत ने पैदा की है। वक्फे के बाद आपका दोबारा इस्तकबाल है और अब बढ़ते हैं दीगर खबरों की जानिब। वज़ीर आबपाशी हरीश राव ने कहा है कि तरक्की और बहबूदी में तेलंगाना मुल्क के लिए रोल मॉडल है। टीआरएस भवन में मीडिया से बात करते हुए इन्होंने कहा कि तेलंगाना में जारी प्रोग्रामों को दीगर रियासतों में अमल आवरी के लिए वहां की अवाम हुकूमतों पर दबाव डाल रही है। इन्होंने कहा कि कर्नाटक के बाज़ इलाकों की अवाम ने उनके इलाके को तेलंगाना में शामिल करने के लिए भी नुमाइंदगी कर चुकी है। हरीश राव ने कांग्रेस को शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि कई दहाई इक़्तिदार में रह चुकी कांग्रेस पार्टी किसी भी मसले का मुस्तकिल हल निकालने में क्यों नाकाम रही है, इसका जवाब राहुल गांधी को देना चाहिए। इन्होंने कहा कि 60 साल से कांग्रेस तेलंगाना को धोखा देती आई है। तेलंगाना तश्कील ताक़ीर से करने पर कई नौजवानों ने खुदकुशियां की थी और अब राहुल गांधी उनको खिराज पेश करने आ रहे हैं। इन्होंने सवाल किया कि कांग्रेस के 10 साला दौर इक़्तिदार में कितनी मुलाजिमतें नौजवानों को फराहम की गई हैं, पहले इसका जवाब दें। हरीश राव ने कहा कि कांग्रेस कितनी धोखेबाज है ये तेलंगाना की अवाम अच्छी तरह जानती है। चार मीनार और गोलकुंडा में दाखिले की फीस में इजाफा कर दिया गया है। महकमे आसार कदीमा के मुताबिक उनके तहत आने वाली तारीखी इमारतों में दाखिले की फीस में इजाफा किया गया है। चार मीनार और गोलकुंडा का मुशाहिदा करने वाले बैरूनी सयाहों को दाखिले के लिए 300 रुपये अदा करने होंगे, जबकि मौजूदा फीस 200 रुपये थी। सार्क ममालिक और हिंदुस्तानी शहरियों के लिए 25 रुपये फीस रखी गई है। इससे पहले ये रकम 15 रुपये थी। वाज़ेह है कि 2 साल कबल 5 रुपये दाखिला फीस को 15 रुपये किया गया था। 12 साल तक के कम उम्र वाले बच्चों के लिए दाखिला मुफ्त रहेगा। तेलंगाना रियासत में बारिश का सिलसिला जारी है। शुमाली तेलंगाना में बेशतर अजला में मूसलाधार बारिश हो रही है। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने चीफ सेक्रेटरी को हिदायत दी है कि मिशनरी को मुतहर्रिक किया जाए। हालात का वक्तन फ़वक्तन जायजा लेने के लिए 7 IAS ओहदेदारों को भी मुकर्रर किया गया है। सबसे ज्यादा बारिश 25 सेंटीमीटर खम्मम में हुई है। आइंदा 2 दिनों में शदीद बारिश की पेश क़यासी की गई है। आदिलाबाद, खम्मम, मंचिर्याल, भोपालपल्ली, जगतियाल, करीमनगर, वरंगल, नलगोंडा में शदीद बारिश का इम्कान है। मूसलाधार बारिश की वजह से रियासत के चेक डैम्स लबरेज हो चुके हैं। कई देहातों में राबता मुनक़ता हो चुका है। कई ब्रिजेस पर पानी बहने की वजह से आमदोरफ्त में रुकावटें पैदा हुई हैं। शहर में भी वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। GHMC का तमाम ओहदेदारों को मुतहर्रिक रहने की हिदायत दी। हैदराबाद इमिग्रेशन पॉइंट से आज़मीन हज का 20वां काफिला अर्ज़ मुक़द्दस पहुंच गया। अब तक 6000 आज़मीन अर्ज़ मुक़द्दस पहुंच चुके हैं। इतवार के दिन
आंध्रा के आज़मीन हज के 2 काफिले रवाना हुए। तेलंगाना हज कमेटी की तरफ से हज हाउस में दीगर रियासतों से आने वाले आज़मीन का इस्तकबाल किया जा रहा है। हज हाउस में ज़र मुबादला के लिए दारुस्सलाम बैंक का काउंटर भी कायम किया गया है। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك। महाराष्ट्र के जलगांव में म्युनिसिपल इंतखाबात में शानदार कामयाबी हासिल करने वाले मजलिसी अरकान ने मुकामी जिम्मेदारों के हमरा दारुस्सलाम में सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी और कायद मजलिस अकबरुद्दीन अवैसी से मुलाकात की। बैरिस्टर अवैसी और अकबरुद्दीन अवैसी ने उन्हें अवाम के बलदी मसाइल के हल के लिए मुतहर्रिक होने की हिदायत दी है। इस मौके पर इंचार्ज जलगांव नुमाइंदा रुकन बलदिया अबू राहिल भी मौजूद थे। हल्का असेंबली गोशा महल के मंगलहाट से मुकामी नौजवानों ने उनके इलाके में बैरिस्टर अवैसी की नुमाइंदगी के जरिए अरसे से हल तलब मसाइल की यकसोई पर दारुस्सलाम में सदर मजलिस से मुलाकात की और उनका शुक्रिया अदा किया। बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी ने मंगलहाट के इन गैर मुस्लिम नौजवानों को मशवरा दिया कि अवामी मसाइल के हल के लिए काम करें। महाराष्ट्र के शोलापुर से शहर सदर और उनकी टीम ने दारुस्सलाम में सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी से मुलाकात की और उन्हें मुकामी हालात और सियासी मसाइल से वाकिफ करवाया। बैरिस्टर अवैसी ने आने वाले असेंबली इंतखाबात के पेश नज़र उन्हें मुतहर्रिक हो जाने और अवाम के दरमियान रहने का मशवरा दिया है। तेलंगाना बार काउंसिल के इंतखाबात में सख्त जद्दोजहद के जरिए शानदार कामयाबी हासिल करने वाले हाई कोर्ट के मारूफ वकील अब्दुल मुकीत और उनके साथी वकला ने दारुस्सलाम में सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी और कायद मजलिस अकबरुद्दीन अवैसी से मुलाकात की। वाज़ेह है कि तेलंगाना की कौंसिल में पहली मरतबा 2 मुस्लिम वकला मुंतखब हुए हैं। अब्दुल मुकीत की कामयाबी के लिए सख्त मेहनत करने वाले शुजाउल्लाह खान एडवोकेट ने बताया कि पहली मरतबा 2 मुस्लिम अरकान कामयाब हुए हैं, जिससे कानूनी मामलात में नुमाइंदगी मजीद मौसर होने की तवक्को है। इस मौके पर ख्वाजा मोइनुद्दीन, शफीउल्लाह कादरी एडवोकेट्स भी मौजूद थे। कौमी तहकीकाती एजेंसी NIA ने 4 ta 5 दिन की ड्रामाई हरकतों के बाद शहर से 2 नौजवानों की गिरफ्तारी का ऐलान कर दिया। इनमें हाफिज बाबा नगर का 24 साला अब्दुल बासित और चंद्रायन गुट्टा का 19 साला अब्दुल कदीर शामिल बताए गए हैं। NIA ने प्रेस नोट जारी करते हुए बताया कि दुनिया भर में ममनुआ दहशतगर्द तंजीम
ISIS کے ہمدردوں اور ہندوستان میں اس تنظیم کے لیے ریکروٹمنٹ کرنے کی کوششوں پر سال 2016 میں درج کیے گئے ایک مقدمے کے تحت انہیں گرفتار کیا گیا ہے، کیونکہ یہ نوجوان مشکوک افراد سے مسلسل رابطے میں تھے۔ نارتھ زون ٹاسک فورس نے مندروں میں سرقے کی وارداتیں انجام دینے کے الزام میں ایک بین ریاستی سارق کو گرفتار کر لیا۔ ٹاسک فورس نے میڈیا کو بتایا کہ اس نے کاکیناڈا کے رہنے والے 52 سالہ ای رام بابو عرف رام پون کو گرفتار کیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ملزم اپنی موٹر سائیکل پر گشت کر کے مندروں کی نشاندہی کرتے ہوئے صبح کے اوقات میں پوجا کرنے کے بہانے مندر میں جا کر مورتی کے طلائی زیورات اور دوسری اشیاء کا سرقہ کرتا تھا۔ بعض اوقات وہ پجاری کو 500 روپے کی نوٹ دے کر اسے چلر لانے کے لیے بھیج کر مورتی کی طلائی اور چاندی کے زیورات کا سرقہ کرتا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ ملزم آندھرا پردیش اور تلنگانہ کی 53 مندروں میں سرقے کی وارداتیں انجام دے چکا ہے۔ حالیہ واقعے میں ملزم نے بیگم بازار پٹیل نگر کی سری بھولکشمی مندر میں پوجا کے لیے گیا تھا، جہاں اس نے پجاری کو مصروف دیکھتے ہوئے مورتی کے 10 گرام کے طلائی زیورات کا سرقہ کیا۔ اس کے علاوہ اس نے 26 جولائی کو پوچمہ مندر کی مورتی سے بھی طلائی زیورات کا سرقہ کیا۔ انہوں نے بتایا کہ ملزم کے خلاف شہر کے 4 پولیس اسٹیشن بیگم بازار، کاچیگوڑا، مادنا پیٹ اور کارخانہ پولیس میں 4 کیسز درج ہیں۔ پولیس نے ملزم کے قبضے سے 19 گرام سونے اور 15 گرام چاندی کے زیورات کے علاوہ ایک موٹر سائیکل اور ایک سیل فون برآمد کر لیا۔ محمد نگر قلعہ گولکنڈہ کے پاس ایک قدیم درخت ہفتے کی شب ہوئی شدید بارش کی وجہ سے گر گیا۔ یہ جھاڑ ایک کار پر گر پڑا جس میں 5 افراد سوار تھے، جن میں 3 خواتین اور 2 مرد تھے۔ ایک شخص اس واقعے میں شدید زخمی ہوا ہے۔ زخمی شخص کی محیط کی حیثیت سے شناخت کی گئی ہے۔ جھاڑ گرنے کے بعد مقامی افراد نے کوشش کر کے ایک بچے کو کار سے باہر نکالا۔ انہوں نے اپنے طور سے اس کام کے لیے JCB کو بھی طلب کیا۔ JCB کے آنے کے بعد بلدیہ کا عملہ بھی مقام پر پہنچا۔ ریاستی حکومت نے ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی ٹیموں کو بارش کی تباہ کاریوں کے لیے قائم کیا ہے، لیکن فوری اطلاع دینے کے باوجود بھی وہ کافی تاخیر سے پہنچا۔ تب تک شاید زخمی افراد کار کے اندر ہی فوت ہونے کا امکان تھا۔ ایک خانگی اسکول کی بس پارکنگ میں ایک بس کو آگ لگنے سے بس جل کر خاکستر ہو گئی۔ مقامی افراد نے کوشش کر کے آگ بجھائی۔ فائر بریگیڈ کو طلب کیا گیا، لیکن فائر بریگیڈ بر وقت مقام واقعہ نہیں پہنچ سکا۔ اس دوران مقامی افراد نے بڑی مشقت کر کے آگ بجھا دی، ورنہ وہاں پارک کی گئی کئی بسیں اس آگ کی زد میں آ سکتی تھیں۔ آگ لگنے کی وجہ معلوم نہ ہو سکی۔ کوکٹ پلی پولیس نے ایک کیس درج کر کے تحقیقات کا آغاز کیا ہے۔ آخر میں سرخیوں پر ایک اور نظر۔ 11ویں PRC کے اعلان میں تاخیر، انٹرم ریلیف دینے پر غور۔ 15 اگست کو اعلان ہوگا یا نہیں، ملازمین میں تجسس۔ پندرہ اگست سے پسماندہ طبقات کو 7% سبسڈی قرض کی فراہمی، درمیانی افراد کے جھانسے میں نہ آنے، وزیر فینانس کی اپیل۔ ہندوستان کا نوجوان ملازمتوں کے لیے پریشان، BJP NRC کے نام پر نفرت پھیلا رہی ہے، بیرسٹر اسد الدین اویسی کا الزام۔ دو 2016 کے مقدمے میں شہر کے 2 نوجوان گرفتار، 5 دن کے ڈرامے کے بعد NIA نے کیا اعلان۔ اور منادر میں سرقہ کرنے والا بین ریاستی سارق گرفتار، 53 منادر میں سرقے کی وارداتوں میں ملوث، نارتھ زون ٹاسک فورس کی کارروائی۔ اسی کے ساتھ خبرنامہ اختتام کو پہنچا، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔